वफाकी काबीना में चीनी और आटा बहरान की इंक्वायरी रिपोर्ट पर बहस। ज़राए के मुताबिक बाज़ वज़रा ने राय दी जब इंक्वायरी कमेटी को कमीशन में तब्दील कर दिया गया तो रिपोर्ट का इंतज़ार किया जाता, जिस पर वज़ीर आज़म ने कहा कि उनकी हिदायत पर इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट्स जारी की गई। अवाम से रिपोर्ट्स पब्लिक करने का वादा पूरा कर दिया। काबीना में वही रहेगा जो कारकर्दगी दिखाएगा। चीनी पर वफाकी सतह पर कोई सब्सिडी नहीं दी गई। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया, इंसाफ की राह में किसी को हायल नहीं होने दिया जाएगा। काबीना इजलास के बाद फिर दोस्त आशिक अवान की प्रेस ब्रीफिंग। मजीद कहा, मुस्तकबिल में मसनूई बहरान से बचने के लिए इस्लाहात लाई जाएंगी। इंक्वायरी कमेटी ने निज़ाम में खराबियों की निशानदही की। एहसास एमरजेंसी कैश कल से मिलना शुरू होगा। वफाकी काबीना ने कमेटी बराए तवानाई के फैसलों की तौसीक कर दी। कप्तान ने अपनी फील्डिंग बदली है और कप्तान फील्डिंग बदलता रहता है। उसको पता है कि किस वक्त कहाँ की फील्डिंग बदलनी है और किस किस को बदलना है। अभी तो 25 तारीख को फोरेंसिक रिपोर्ट आएगी, 25 ही को रमज़ान होगा। रमज़ान के बाद ये हमारी जिम्मेदारी है कि जो जो आटा चीनी का चोर है उसको करार वाकई सज़ा दी जाए। कप्तान ने फील्डिंग बदली है। रमज़ान के बाद सियासत में चहल पहल होगी। वफाकी वजीर बराए रेलवे शेख रशीद कहते हैं, ये फैसला हुकूमत और इमरान खान का इम्तिहान है। कारोबारी अफराद का सियासत में आना मुल्क की बदकिस्मती है। 25 अप्रैल को फोरेंसिक रिपोर्ट आएगी। हुकूमत को आटे और चीनी का मसला बना हुआ है, अपने लिए मसाइल खड़े कर रही है। जितनी किट्स और सहूलियात दस्तयाब हैं वो डॉक्टर्स को फराहम करें। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि मकामी हुकूमतें होती तो लोगों की निचली सतह पर मदद होती। बलूचिस्तान के डॉक्टर्स के लिए हिफाजती लिबास और आलात कोयटा रवाना। DGISPR के मुताबिक आर्मी चीफ की हिदायत पर हिफाजती सामान हंगामी तौर पर भिजवाया जा रहा है। हुकूमत ज़रूरी वसाइल और आलात के हुसूल के लिए कोशां है। मुश्किल हालात में साबित कदमी दिखाने की ज़रूरत है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहबानी ने कहा, डॉक्टरों को तमाम मुमकिन सहूलियात फराहम कर रहे हैं। सिंध हुकूमत का मुख्तलिफ तबकात को रिलीफ के लिए ऑर्डिनेंस लाने का फैसला। मुजव्विज़ा ऑर्डिनेंस के मंदरजात पर गौर मुकम्मल। सिंध काबीना के सीनियर अरकान से भी वज़ीर आला मुराद अली शाह ने मुशावरत की। होटल इंडस्ट्री बहरान का शिकार, मुलाजमीन को तनख्वाहें देना भी मुश्किल हो गया। ऑल पाकिस्तान रेस्टोरेंट्स एसोसिएशन का कहना है कि हुकूमती ऐलान के बावजूद टैक्स रिफंड न मिल सका। पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल बहरान खत्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद। PMDC का ऑफिस 6 माह बाद खुल गया। केस की समाअत के दौरान जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, हुकूमत में कोई शख्स है जिसके दिमाग में ये बात फंसी हुई है कि PMDC नहीं होनी चाहिए। पायलट्स और PIA इंतज़ामिया के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। ज़राए का कहना है कि कौमी एयरलाइन इंतज़ामिया और वाइस प्रेसिडेंट पाल्पा ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुआहदे के मुताबिक PIA इंतज़ामिया तमाम हिफाजती सामान फराहम करेगी। पायलट्स तमाम शेड्यूल और खुसूसी परवाज़ों को उड़ाने के पाबंद होंगे। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर जरासीम कुश स्प्रे करने वाली खसूसी गाड़ी द मिस्ट क्वीन मैदान में आ गई। वज़ीर आला ऑफिस में द मिस्ट क्वीन के जरिए जरासीम कुश स्प्रे। उस्मान बुज़दार ने खसूसी गाड़ी से स्प्रे करने का अमली मुजाहिरा देखा। फैयाजुल हसन चौहान कहते हैं, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, जेहलम और सियालकोट में फील्ड अस्पताल ऑपरेशनल हो गए। रिलीफ पैकेज का दायरा कार भी 18 लाख से 25 लाख खानदानों तक बढ़ा दिया। घरों में काम करके रोजी कमाने वाली लाहौर की कलसूम बड़ी आजमाइश में मुब्तला। बच्चों का इलाज तो दरकिनार, 2 वक्त का खाना भी मुश्किल हो गया। क्रिकेटर शाहिद आफरीदी सरगर्म।
انتصابات میں مستحقین میں راشن تقسیم کیا۔ کہتے ہیں مشکل وقت میں آس پاس غریبوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ناظرین، اسلام آباد میں اس وقت سید فخر امام کی تقریب حلف برداری جاری ہے۔ صدر عارف الوی اب سے کچھ دیر بعد حلف لیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں اس وقت سید فخر امام کی تقریب حلف برداری جاری ہے اور اب سے کچھ دیر بعد صدر عارف الوی حلف لیں گے۔ پاکستان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ عام وفاقی وزیر سے ان کے عہدے کا حلف لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید فخر امام صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی و وفادار رہوں گا، کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی و وفادار رہوں گا، کہ بحیثیت وفاقی وزیر کہ بحیثیت وفاقی وزیر میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ کروں گا کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہ دوں گا نہ اسے ظاہر کروں گا جو بحیثیت وفاقی وزیر میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جبکہ بحیثیت وفاقی وزیر اپنے فرائض کی کما حق انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو یا جس کی وزیر اعظم نے خاص طور پر اجازت دی ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین۔ ناظرین، اسلام آباد میں اس وقت حلف برداری کی تقریب جاری ہے۔ صدر عارف الوی نے سید فخر امام سے حلف لیا اور سید فخر امام سے وفاقی وزارت قومی تحفظ خوراک کا حلف لیا گیا ہے۔ گزشتہ روز وزیر اعظم عمران خان نے تقرر و تبادلے کیے اور اس کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ سید فخر امام کو وفاقی وزارت دی جائے گی، اور آج صدر عارف الوی نے اب سے کچھ دیر قبل سید فخر امام سے حلف لیا ہے اور اس وقت سائن کیے جا رہے ہیں صدر عارف الوی کی جانب سے۔ اسلام آباد میں تقریب حلف برداری جاری ہے۔ سید فخر امام سے حلف لیا گیا ہے سید فخر امام سے حلف لیا گیا ہے وفاقی وزارت قومی تحفظ خوراک کا
حلف لیا گیا ہے۔ صدر عارف الوی اس وقت تقریب حلف برداری میں موجود ہیں اور آپ یہ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اسلام آباد میں اس وقت حلف برداری کی تقریب جاری ہے۔